अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुझे पूरा यकीन है कि जो भी हमने लेक्चर दिए पिछले कि वो आपको सब समझ आए होंगे। अगर किसी को भी कोई डाउट है तो वो कमेंट में लिखिए या मैंने नंबर भी दिया डिस्क्रिप्शन में सारे लेक्चर्स को, तो उस नंबर पर कॉल करिए। तो आज हम सीधे चलते हैं जो आज का लेक्चर है हमारा, जो पार्ट 5 इंट्रोडक्शन ऑफ इकोनॉमिक्स पार्ट 5 है, जिसका नाम है कि टॉपिक का नाम मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट है। और इससे पहले हमने पढ़ा था ये अपॉर्चुनिटी कास्ट विदाउट मार्जिनल, जिसमें हमने कहा था कि वन गुड इज सैक्रिफाइड फॉर अनदर गुड, जो कि हमने कहा था कि कुछ गुड पे त्राउन और कुछ पे क्या कर चूज इस कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। मैं ओतर दी पत्म लेक्चरस मज कि अल्टरनेटिव गुड चा फॉरगान नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव क्या गसान फॉरगान वन मे ओतर अपॉर्चुनिटी कास्ट अपॉर्चुनिटी गो मो और कास्ट गो कुर्बानी कुर्बान कर बेकिस गुड़स खतर एग्जाम्पल दी बच्चे बत वगैरह स्कूल नहीं चिकन वगैरह, लेकिन पता नहीं बिन क्या बिन खतर पे बुक आने तम चिकन सह अपॉर्चुनिटी कास्ट ऑफ क्या अपॉर्चुनिटी कास्ट ऑफ बुक इंग्लिश बुक बिन खतर और वो टॉपिक मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट। मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट क्या गो? मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट क्या गो? दबान कोता पे गुड सैक्रिफाइस कर बिग गुड एडिशनल यूनिट बनाने खतर इतना एम रोड को पीपीसी पर तथ पे कि वगैरह डायग्राम बनाए पत बने बनाए डायग्राम ये थे मशीन या कैपिटल बनो ये थे पैडी पत वे कि हाय मे ये बने यूता पगह ब्रो ब्रो, लेकिन वनस हा बह असल पे वनस पर मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट नबा यह गो कि कोता गस वन गुड सैक्रिफाइस कैपिटल गुड कोता पे सैक्रिफाइस कर कि बनाओ एडिशनल यूनिट कमिक कंजप्शन गुड एडिशनल यूनिट बनाओ कंजप्शन गुड उस दबान बी वन बाई the rate at which one good is sacrificed for producing every additional unit of a commodity is called marginal opportunity cost। या तो शेष वोनमुत कैपिटल बेश वोनमुत क्या वोत्र में पढ़नोमुत कैपिटल बी कंजप्शन गुड कैपिटल गुड कंजप्शन गुड कोता पेस कैपिटल गुड करो सैक्रिफाइस तमिक कोता पेस कम करो क्या इस बनाओ एडिशनल यूनिट तमिक कंजप्शन गुड तथ मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट। मार्जिनल अपॉर्चुनिटी वहाँ भी तो ये डायग्रामेटिकली दिया तो भी शेड्यूल के जरिए और ये समझिए। में दी वन भाई थी कि कोता पे कैपिटल गुड कम कर एडिशनल क्या एडिशनल यूनिट बनाने खतर कमियो कंजप्शन गुड और तम खतर बह दिमो तुम शेड्यूल उस ओतर पीपीसी शेड्यूल बनो सेम बनाओ सी शेड्यूल यतस थो कैपिटल गुड और यतस थो कंजप्शन गुड क्या थो यतस थो कैपिटल गुड और ये में था कंजप्शन गुड और ये में था क्या एमओसी नीडो दी मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कास्ट और ये सारे पाने समझ और बराबर ये पीपीसी सोत शेड्यूल बनो तो कन हा बह तमी मज काट एमओसी क्या कर बह वन तिचे भी, लेकिन मैं तुम समझ कहें तुम यह कपर आ बेहतर वनस वन बह वन पगह तवे बह आज वन कैपिटल गुड वे मे गो कि अगर हसा गुक थो कम्बिनेशन थो अगर गुच दोम त्रीम चूरम पम अगर गुच कम्बिनेशन थे 15 तेल बनावन 0 यतस कहें यतस पे कर यतस मज गुक यतस कहें एमओसी कहें और दोम थो 14 यतस वन मे यतस बन क्या बन और यतस क्या यतस कोरस या कोरस कम यतस क्या पैडी लैग कर बने
یہ بنان لیک ٹرانسپیرنٹ کیا بنان لیک ٹرانس میں ووت ون پنس لیکچر تھی یہ پانے سمجھ یس یم لیکچر آن تم وچ کی سہ کر سہ گھر سیود یوٹیوبس پہ اور وسیم اکنامکس ہتھ تک مز آ ساری لیکچر سہ پتم لیکچر یہ تمس یہ لیکچر سمجھ یہ مت کران سمجھ کہین اور یہ 14 کیپٹل گوڈ یہ کیا بنو 15 یہ اخ کور کام یور یہ اخ ایڈیشنل یونٹ اور یہ کیا پہ یہ کوتا پہ کام کرنا یہ پہ اخ کر کام یہ تو اور کرا چینج اخ کیا گو یہ کیا گو ایم او سی اس کوتا پہ کام کر بیا کو بنانے خاطر تات سنا ایم او سی کیا سنا ایم او سی یا یات میں وچو بیا ونے میں مثال با یوری یہ ونے میں با یور کس بنا یور بنا 3 یور بنا 3 کت کت چینج ہے یور کیا یور کیا کیا بنا ایم او سی 2 ایم او سی بنا 2 اور وہاں بتا اتھے کرا یہ کہ کت کرا مطلب مثال کیپٹل گڈ کوتا کرون کام اس کوتا پہ کیپٹل گڈ کام کرون کہ اس کو کنزمپشن گڈ یونٹ بنے اخ یونٹ ہے اس کنزمپشن گڈ بنے اور وہاں بتا یہ ڈایاگرامیٹیکلی اس اوتر پی پی سی بنو ڈایاگرام سی برابر یہ بنایا اس پی پی سی فار ایگزامپل اور یہ تھاوس یتس یتس تھاوس فار ایگزامپل تھاو یتس 6 یتس تھاو 4 6 4 یتس تھاو 3 یتس تھاو 5 فار ایگزامپل 3 5 لکھیں یتس تھاو 5 یتس تھاو 6 ٹھیک ہے اور یہ کس یہ یہاں نا یہ پہ 6 پہ 4 کن یا اس تھاو پوائنٹن تھاو اس ناو یتس یت ہی تھاو ناو اس یتس یہ پوائنٹ بیٚیہِ یہ یت تھاو اس ناو اے یت تھاو ناو بی کیا تھاو ناو بی اور اس یہ یتس تھاو ناو یت سی یت پوائنٹس تھاو ناو ڈی آج یس اے بی اس اے بی یہ پیوا اس اے پہ بی اس پہ پیوا کام کرو کہ اے پہ بی اس تان یوت کم کرو یوتہ کم کرو اس کرا یہ ڈگری اس یوت کر حاصل اس اخ منٹ ہیکان حاصل کر کوتہ پیوا کم کرو 6 پہ 4 تان پیوا کم کرو اس اخ یونٹ حاصل کر ات دمو تہ سیودی ون بہ فارمولا ات کیا فارمولا ایم او سی مارجنل اپرچونٹی کاسٹ برابر لاس آف آؤٹ پٹ ڈیوائڈ بائی گین آف آؤٹ پٹ لاس آف آؤٹ پٹ کیا گو لاس گو یہ بول نا میں یتس لاس گو فار ایگزامپل تھا یہ یتس یہ پہ یور یہ گو لاس کس گو لاس یہ گو لاس یہ پہ اتنا گو لاس یہ گو گین یا یہ گو لاس یہ گو گین لاس آف آؤٹ پٹ اس کوتا گو لاس اس پہ تراؤن کیا اس گو لاس اے بی تھاو لاس فار ایگزامپل ڈیوائڈ بائی اس کوتا گو گین سی ڈی گو گین یہ گو کیا ایم او سی کیا گو ایم او سی یا ونو اس پہ تراؤن ز اخ پہ کرن حاصل از اکول ٹو 2 گو ایم او سی کیا گو ایم او سی مارجنل اپرچونٹی کاسٹ اور آج خاطر گو یوتھے آج کرو یہ پن لیکچر اختتام اور ون لاسٹس پہ اخ کت بی اور میون یہ ویڈیو کرو زیادہ کو زیادہ شیئر اور بی اگر کھانا کوشچن یت مز تس میں آج پور لیکچر اگر ات مز کھانا کوشچن آ کر کمنٹن مز اور بی آس کنس کی ڈاؤٹ سہ لکھ کمنٹن مز اور بی اگر کنس آس ونو کہ تھی کرو آرٹ وغیرہ یہ کرو چینج لیکچر کرو یہ چینج لیکچر دیو بدل طریقس مز اس ہیکو تھی کر اور تھی ونو لیکن زیادہ تو زیادہ کرو میری چینل سبسکرائب بیس آج رمضان المبارک اور قرآن پڑھنے سو کرا کیا کثرت سان سو قرآن پڑھا درود شریف پڑھا اور استغفر اللہ پڑھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ